अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। आज हम मेरा टॉपिक है इस 2 HP 1440 RPM जो गियर वाली मोटर है, इस मोटर वाइंडिंग के बारे में कि इसका जो कितने टन है, कितने SWG इस्तेमाल कर सकती है, कितने वज़न है इस तार का और किसी तरीके से जो कनेक्शन कर सकती है, इस पूरा तरीका इस वीडियो में मौजूद है। इंशाल्लाह वीडियो ज़रूर समझ में आए हैं, तो वीडियो समझ में आए हैं ज़रूर लाइक करें और चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर साथ नहीं आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके साथ ज़रूर मिल सकती है। चलो वीडियो की तरफ वीडियो को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। मैंने एक कॉइल का जो हिसाब लिया है, वज़न का जो हिसाब है 2.50 ग्राम जो है, 250 ग्राम जो एक कॉइल का जो वज़न है। और इसका जो मैंने इस्तेमाल किया है SWG वायर जो है 22 नंबर मुकम्मल वायर, इस मोटर में मुकम्मल वायर की इस्तेमाल कर सकती है। 22 नंबर SWG मैंने इस्तेमाल कर सकती है। और इस कॉइल का जो वज़न जो है 250 ग्राम है। और तकरीबन इसका जो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो नाप चेक कर सकते हैं कि जी कितनी लंबाई है, कितनी चौड़ाई है। ज़रूर इस मोटर का जो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो नाप चेक करें कि नाप कितनी है। अक्सर मोटर जो का स्टेटर बड़ा है, ज़्यादातर जो 2 HP मोटर का जो स्टेटर छोटा है, लेकिन जो नाप से फार्मूला डाल सकती है, इसी तरीके से मोटर अच्छी तरीके से काम कर सकती है। चलो इस नाप का जो इसका जो लंबाई जो है 2.5 इंच है और इसका जो चौड़ाई जो है 3.5 इंच है। और इसका जो टर्न का हिसाब है, टर्न का हिसाब ये है कि एक कॉइल में 3 सीट होता है और 3 सीट में जो 7 टर्न मैंने डाल दिया है। और इसका जो पिच का जो हिसाब से पिच जो 1 से 8 पिच है। और इस मोटर जो 36 स्लॉट की जो है और इसका जो 3 फेज जो है और 1440 RPM है। इस तरीके से मैंने 3 कॉइल डाल दिया है और इसका जो फिर भी जो 3 कॉइल इसी तरीके से डालता हूँ। और बहुत आसान तरीका है, इसी तरीके से जो मैंने मोटर जो रिवाइंड कर सकता हूँ और कनेक्शन का तरीक़ाकार भी बताता हूँ। चलिए वीडियो की तरफ मेरे वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, इंशाल्लाह वीडियो ज़रूर समझ में आए हैं। अच्छी तरीके से जो कॉइल डालती है, लेकिन अक्सर जो ज़्यादातर कारीगर के हाथ में जो एक इस्तेमाल पुटी का जो इस्तेमाल कर सकती है, अक्सर तार जो स्क्रैच हो चुके हैं, स्क्रैच की वजह से मोटर क्रॉस हो चुकी है। कोशिश करें कि सिर्फ हाथ से जो कॉइल प्रेस करे, लेकिन अच्छी तरीके से जो काम कर सकते हैं। और इसका जो मैंने फाइबर इस्तेमाल कर सकती है, जो 10 नंबर जो शीशे वाला जो फाइबर है मैंने इस्तेमाल कर सकता हूँ। और इसी तरीके से जो सेम टू सेम जो एक जैसे जो तरीका है और इस तरीके से जो मुकम्मल मोटर वाइंडिंग कर सकता हूँ। बहुत इजी आसान तरीका है। 1 से 6 पिच है, 1 से 8 पिच है, 1 से 10 पिच है, 1 से 12 पिच है। और इसका जो कनेक्शन के बारे में मैंने तफसीली बात बताता हूँ कि जो कनेक्शन किस तरीके से कर सकता हूँ। अक्सर जो लोग जो कनेक्शन समझ में नहीं आया, जो कनेक्शन किस तरीके से कर सकता हूँ। इसका जो पीछे वाले जो कॉइल है, इस कॉइल की जो पहला कनेक्शन है, इस कनेक्शन से हिसाब कर सकती है जो 1 से 3 कनेक्शन में कनेक्शन टच कर सकता हूँ। 1 से 3 कनेक्शन है। एक पीछे वाला कॉइल ने कनेक्शन इसी कनेक्शन के से हिसाब करे कि 1 से 3 कॉइल किधर है। इसका जो 1 से 3 कॉइल जो ऊपर वाली जो कॉइल है, ऊपर वाली कॉइल से 1 से 3 कनेक्शन आए हैं। 1 से 3 में जो कनेक्शन है बहुत आसान तरीका है इसका। एक जो ऊपर वाली और इसका जो पीछे वाली कॉइल से कनेक्शन कर सकता हूँ। बहुत आसान तरीका है। और 1 से 3 कनेक्शन है। मैंने इस ज़रा जो कनेक्शन टच किया है 1 से 3 से
بہت آسان کنیکشن ہے، اور پھر بھی جو اچھی طریقے سے کنیکشن جو اس کا جو صاف کر سکتی ہے، اور پھر بھی جو کاویہ کی مدد سے جو سولڈر کر سکتی ہے، کہ اکثر کنیکشن لوز ہو چکے ہیں، لوز کی وجہ سے جو موٹر گرمائش پیدا ہوتا ہے۔ بہت آسان کنیکشن ہے، 1 سے 3 جو پیچھے والی اور اوپر والی جو کوائل کا جو کنیکشن میں نے ٹچ کیا 1 سے 3 میں، 1 اور اس کا جو 2 3، 1 سے 3 جو کنیکشن ہے، اور میں نے ایک جو 3 کنیکشن اس کا جو اوپر والی جو 3 کوائل ہے، اس کا جو 3 کنیکشن میں نے کامن کیا ہے، اس طرح جو اس موٹر جو سٹار میں چلا ہوا ہے، اور اس کا جو 3 کنیکشن جو پیچھے والی جو کوائل کی جو 3 کنیکشن ہے، اس کنیکشن جو مین وولٹیج کے لیے میں نے باہر وولٹیج کے لیے میں نے جا رہا ہے، اس کا جو مین وولٹیج کے لیے جو 3 کنیکشن ہے، اور 3 کنیکشن میں نے کامن کیا اس کا جو سٹار میں موٹر چلاتا ہے۔ بہت آسان طریقہ ہے، اور اس طرح جو کنیکشن کا طریقہ کار بھی بہت ایزی ہے۔ اس کا جو کنیکشن میں نے کامن کیا ہے، سٹار کیا، اور اس موٹر جو مین وولٹیج کے لیے جو 3 تاریں ہیں، اور اچھی طریقے سے میں نے سلیو ڈال دیا ہے، کہ سلیو کی جو پیدی بہت زیادہ ہے، لیکن اکثر جو موٹر کراس کی وجہ سے جو ہیٹ ہو چکی ہے، اس کا جو سلیو کی مدد سے جو زیادہ موٹر بچ ہو چکی ہیں۔ اچھی طریقے سے جو کراس فائبر جو ہے، میں نے منیٹر والی جو فائبر ہے، کاغذ میں نے ڈال دیا ہے اس کراس کے لیے۔ کوشش کرے کہ کراس میں جو شیشے والا جو فائبر ہے، اس کا جو نہیں ڈالو، پھر بھی جو کاغذ ہے، جو منیٹر والے جو کاغذ ہے، کراس میں منیٹر کاغذ استعمال کر سکتی ہے، اور اس کا جو ایک کنیکشن ہے جو اچھی طریقے سے جو ٹیپنگ کر سکتی ہے، اس لیے کی مدد سے کہ موٹر جو کراس نہیں ہو چکی ہے۔ میں نے موٹر مکمل تیار کیا ہے، اور اس کا جو اچھی طریقے سے جو فائبر ہے جو پریس کرے جی اکثر روٹر میں ٹچ ہو چکی ہے روٹر کی وجہ سے، اور اس کا جو شارٹ پیدا ہوتا ہے۔ بہت آسان طریقہ ہے اس پریس کا، جو ایک پوٹا یا اس کا جو پوٹی کی مدد سے جو پریس کرے، اور پھر بھی وارنش کرے، اس کے بعد جو میں نے فیڈ کر سکتا ہوں، اور اس کا جو چیک کرتا ہوں۔ میں نے موٹر کمپلیٹ کیا ہے، اور اس موٹر کا جو پہلا چیک کرے کہ جام نہیں ہوتا ہے، کہ موٹر فری ہوتا ہے۔ میرے پاس جو 2 فیز وولٹیج ہے، اور لیکن اس موٹر 3 فیز ہے۔ اس کیپیسٹر کی مدد سے میں نے چیک کر سکتا ہوں کہ ایک کیپیسٹر ہے 35 ویب جو کیپیسٹر ہے، اس کیپیسٹر کی مدد سے میں چیک کر سکتا ہوں کہ اس موٹر ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے۔ میں ایک تار جو کیپیسٹر کا جو ایک کوائل میں ٹچ کیا ہے، اور اس کا جو موٹر کا جو ایک وائر جو صرف سٹارٹنگ کے دوران میں نے ٹچ کیا ہے، اور پھر بھی میں نے کٹ کیا ہے۔ اس موٹر جو بہت اچھی طریقے سے سٹارٹ لیا ہے۔ انشاءاللہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہے، اور اس طرح جو ویڈیو پسند آئی ہے تو تم میرا ویڈیو لائک کرے، چینل تک نئے چینل کو سبسکرائب کرے، اور بیل آئیکن کو پریس کرے، تاکہ ہر ساتھ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کے ساتھ ضرور مل سکتی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔